कैसा ना हुआ यहाँ पर? जी मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्लाह का एहसान है। आप तो वही है ना, खुदा वगैरह पे ईमान नहीं है, वही है? जी वही हूँ। जी जी, अच्छी वही बात हूँ। है। थैंक यू फॉर कमिंग, जी मैं तशरीफ आवरी का शुक्रिया। थैंक यू, सेम हेयर। मौलवी अच्छा कयूम साहब लगा को आपने बात देखा, करके। मुनाजरा अच्छा लगा नहीं लगा आपको? बस सही, अच्छा था। मैं चाह रही थी अगर कोई और मैं इस तरह की आपके साथ अगर डिबेट कर सकूं, अगर हम वुमेन राइट्स पे बात ये कर लें बिल्कुल बिल्कुल, इस्लाम जब हम में। एथियस्ट के लिए प्रोग्राम रखेंगे ना तो आप तशरीफ लाएं उसमें, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है ना। ठीक है, तो आप अलग से डिबेट रखेंगे या उसी प्रोग्राम में मैं आऊं फिर? देखिए, आप हमारे जाफर भाई से बात करें, क्योंकि आपकी जो क्लिप्स वगैरह ना, तो आपको तो फर्क भी नहीं पता अबू तालिब और अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम का, ठीक है ना। मालूमात तो है नहीं इस्लाम के, तो ये तो इस तरह तो नहीं है कि भाई हम हर एक को जो है ना एक जैसा टाइम दे दें। वो आपके अपने वजन के मुताबिक आपके जो सवालात होंगे अहम, हम सुनेंगे, जवाब देंगे, ठीक है ना। आपके जो इश्काल हैं वो वगैरह कर लें, लेकिन मैं आपको इस लेवल पे नहीं समझता, माजरत के साथ, कि आपके अभी इतनी मालूमात नहीं है कि हम आपके साथ कोई सही सही। इस तरह डिबेट रख लें। लेकिन आपके जो सवालात हैं, भाई कह दो कि मैं खुदा को नहीं मानती, इसलिए नहीं मानती, या फिलान चीज़ है, मेरे जहन में सवाल है, तो हम जवाब देने की कोशिश करेंगे। आपको पसंद आया तो पसंद आया, कबूल किया कबूल, नहीं किया तो सही सही। फ्री तो ये कंट्री। आप किस दिन आप रखेंगे कॉल्स, तो अभी मतलब जो है कि ना, आप किस? हमारे यूट्यूब चैनल पे आप फॉलो करें ना। अभी मैंने एक प्रोग्राम रखा है एथियस्ट के लिए, कि वो मौलवी वाजिदी साहब हैं, उन्होंने जो अल्लाह के वजूद पे जो दलाइल दिए हैं, वो हमारे नज़दीक उनके दलाइल कमज़ोर हैं, ठीक है ना। मैं उसके रद्द पे कुछ बातें करूंगा, उसके बाद मैं कॉल्स लूंगा, तो आप कॉल्स के वक्त आ जाएं। चलें। और हाँ, हो सकता है ये नेक्स्ट सैटरडे को शायद हम इसी मौजू पे रखें, ठीक है ना। ठीक है, ओके। ओके, सही है। चलें, थैंक ठीक। यू, ठीक। थैंक यू, खुदा हाफिज, खुदा ओके हाफिज। ओके, थैंक यू। ओके जनाब। अभी जो आसिम साहब, प्रोफेसर आसिम भाई। अस्सलाम वालेकुम नहीं आसिम नहीं भाई, जाफर कैसे भाई, हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। यारी मदद, कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह असद ताला भाई का भाई, एहसान है, शुक्रिया तशरीफ आवरी का। सुनाए बहुत जनाब। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। सब मजा अल्हम्दुलिल्लाह। आया सबसे आज? पहले आपको मौला हुसैन की विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। माशाल्लाह, बहुत मुबारक, आपको आपको भी अल्लाह बहुत मियां मुबारक। आपको सलामत रखे। और उसके या बाद बेतहाज दिल चाहता है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, दिल चाहता है, या हुसैन, हाय हाय हाय, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक लब्बैक या या हुसैन, हुसैन, वल्लाह लब्बैक या वल्लाह हुसैन। हुसैन के नाम में जो प्यार है, बहुत जो इश्क है, हुसैन या हुसैन, वल्लाह। अब ये माइक्रोफोन वगैरह ज्यादा आवाज बुलंद हो ना, तो ये आवाज को खराब कर देती है, वल्लाह मैं ज्यादा देर चीखता रहता। हुसैन, इंशाल्लाह करबला जाए, इंशाल्लाह करबला, अल्लाह आमीन, इलाही बैनुल आमीन, हरमैन इलाही आमीन, अबुल फजल अब्बास इंशाअल्लाह अलैहिस्सलाम इलाही। के बारगाह में जाए, हाँ, उनके जरिए मुबारक चूम कर फिर मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जरिए मुबारक को चूम ले, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। नमाज पढ़े वहां पे इलाही 2 आमीन, रकअत, इलाही कुब्बे के नीचे अल्लाह से इंशाअल्लाह। मांगे, या अल्लाह हमारी गुनाहों की मगफरत फरमा और हमें आमीन, जन्नती बना इलाही दे, या अल्लाह, आमीन, या अल्लाह। इलाही अल्लाह आपको आमीन, इज्जत इलाही दे, आमीन। या अल्लाह आपको इज्जत दे। अल्लाह थैंक यू आपको सर, सलामत रखे यारी भाई। थैंक यू थैंक यू। आप हमारा फखर हैं। आप मैं हर आपका वक्त हर खादिम, दम हमारे लिए एक बहुत बड़ी नेमत हैं। अल्लाह ताला आपको बहुत सलामत रखे और अल्लाह हमेशा आपको इज्जत दे। कायम दायम रखे। और हमेशा शियों के लिए आप एक जबरदस्त ज़रब मसल बन के रहें। इन लोगों के लिए जो सुन्नी है, इनको बिल्कुल उड़ा के रख देते हैं आप हमेशा, माशाल्लाह। अल्लाह आपको अल्लाह सलामत आपको रखे। सलाम दिए आसिम भाई, अल्लाह आपको थैंक यू सलाम। सर। घर वालों को सलाम कह दें, हम जज़ाक। मैं बेटियों को, बिल्कुल मेरी मेरी भतीजियों को, मेरे इंश- भतीजों को, सबको बहुत सलाम कह दें। थैंक यू सर, जी अल्लाह आपको इंशाल्लाह, इज्जत दे। इंशाल्लाह। थैंक यू। शेख साहब को लेते हैं। हुसैन, या अल्लाह, क्या बात है। दिल से, वल्लाह दिल करता है, दिल से चीख चीख के पुकारे ना, किसी जगह पे चले जाएं, किसी पहाड़ी पे, किसी वादी पे, कुछ लोग हों ना आशिक अपने जैसे, सब पुकारे। इसमें इतना मजा है, इतना इश्क है इसमें, हाय हाय। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के जिक्र में, इमाम महदी अलैहिस्सलाम के जिक्र में, दुआए नुदवा पढ़ने में, या सुभान अल्लाह, सारा दुनिया की इज्जत उसमें है। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपके? और शुक्र करम अल्लाह पाक का। दिल आज मेरा बहुत खुश है। एक ही रिक्वेस्ट अल्हम्दुलिल्लाह। है कि मेरे लिए
اسی دعا کیا کریں, استقامت کی دعا کیا کریں. آج تو بات تھی کہ آج بیل مجھے مار رہی بات کی ساری. وہ جو بات کر رہا تھا اسی کے اوپر ریورس آ رہے تھے. اور سیدھی سی بات ہے کہ جن کو حق نہیں پتا تھا, جن کو حق پتہ لگ گیا, وہ تازے ہو گئے. اللہ کو اس لیے دعا کی درخواست. تھینک یو سر, اللہ آپ کو بہت جزائے خیر دے. اللہ آپ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے حوائج پورا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے حوائج, کیونکہ شب ولادت ہے. یا اللہ ہاتھ بلند کرو مومنین. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا رب ارحم الراحمین. یا محمود بحق محمد ویا عالی بحق علی ویا فاطر السماوات والأرضین بحق فاطمة الزہراء ویا محسن بحق الحسن ویا قدیم الاحسان بحق الحسین. نسألک ونقسمک. صل علی محمد وآل محمد وعجل لولیک الفرج. اللہم عجل لولیک الفرج. اللہم عجل لولیک الفرج. اللہم عجل لولیک الفرج. اللہم عجل لولیک الفرج. پروردگار ہمارے مولا کے فرج میں تعجیل فرما, ان کو اذن خروج عنایت فرما. پروردگار ان کے قلب اطہر ہم سے راضی فرما. پروردگار ہمیں عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں مولا امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنے سے راضی کرنے کی توفیق عنایت فرما. ہمیں ان کی نوکری, ان کی خدمت, ان کی طاعت کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہم میں جو عیب ہیں, جو حجاب بنتی ہیں ہمارے اور ہمارے آقا کے درمیان, پروردگار ان عیوب کو تو اپنے رحمت سے دور فرما. پروردگار ہمارے اموات کی مغفرت فرما. پروردگار ہمارے حوائج پورا فرما. جو ہمارے قرضے ہیں تو ادا فرما, جو مشکلات ہیں تو حل فرما. پروردگار ہماری اولاد کو اس دور کفر میں یا اللہ, اس دور فتن میں یا اللہ, ایمان عطا فرما. محبت اہل بیت علیہ السلام عطا فرما. حب امام زمانہ علیہ السلام, شوق انتظار فرج. پروردگار تو انہیں عطا فرما. یا اللہ ہم تیرے در کے گدا ہیں. یا اللہ تو نے فرمایا قرآن میں, وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, گدا کو, سائل کو اپنے دروازے سے رد نہ کرنا. یا اللہ حسین کے نام پہ گدائی کر رہے ہیں تیرے در پہ. یا ہمارے رب, یا اللہ تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے. تو عطا کرے تو تیرے خزانے میں تو کچھ کمی نہیں ہوتا. یا رب اپنے جود سے, اپنے کرم سے مولا امام حسین علیہ السلام کے صدقے آج ہمیں عطا فرما. اپنی مغفرت عطا فرما, ایمان عطا فرما, محبت اہل بیت علیہ السلام عطا فرما. دنیا و آخرت میں سرفرازی, کامیابی عطا فرما. اور ہمیں نواسب کے شر سے یا اللہ, دشمنوں کے شر سے, ظالم حکومتوں کے شر سے یا اللہ ہمیں حفاظت عطا فرما. اللہم صلی علی محمد وعلیہ. پروردگار اپنا عذاب, بدترین عذاب, نواسب بالخصوص طالبان پر اسی لمحے نازل فرما. اور طالبان کے بدترین دشمنوں کر جو ان کے پہ رحم نہ فرمائے, ان پہ مسلط فرما. اللہم صلی علی محمد وعلیہ محمد. اگلا کالر کون ہے جی؟ آ جاؤ. ایک دو کال مزید لیتے ہیں پھر آپ سے سب سے گڈ بائی. ٹھیک ہے نا, گڈ بائی سمجھتے ہیں نا, گڈ بائی کا مطلب ہے خدا حافظ. ایک دو مزید لیتے ہیں. سید بھائی ہے, مسٹر سید حسین. کیا بات ہے, کیا بات, کیا عشق ہے, کیا عشق ہے, کیا وجد ہے, کیا جنون ہے میرے مولا کے نام میں.